इंजीनियर साहब के मुताबिक उलमा के अंदर ऐसी कैपेसिटी नहीं है कि वो किसी मुल्हिद के साथ कोई ऐसी डिबेट कर सके जिसमें साइंसी इस्तेलाहात इस्तेमाल होती हों। और हारिस सुल्तान के मुताबिक भी बात बिल्कुल ऐसी ही है। देयरफॉर हारिस सुल्तान आम लोगों से डिबेट नहीं करता, और इंजीनियर साहब के मुताबिक जो मौलवी हजरात हैं, ये आम लोग हैं, ये भी उससे डिबेट नहीं कर सकते। इंजीनियर साहब के मुताबिक सारे उलमा जो हैं उनके लिए 6 अल्फाज बोलना उनकी आमतौर पर सीरत में शामिल नहीं है, और जो हारिस सुल्तान है अपेरेंटली वो एक साहब है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी ना। राइट फ्रॉम द आउटसेट, बिल्कुल वीडियो के शुरू में मैं एक बात कहना चाहता हूं कि इस वीडियो के किसी भी हिस्से में मेरी बात से ये तासुर न लिया जाए कि मैं कह रहा हूं कि इंजीनियर साहब और हारिस सुल्तान का आपस में कोई मिला जुला, कोई उनका आपस में कोई ऐसा मामला है कि वो एक ही पेज पे हैं। ऑब्वियसली इंजीनियर साहब से लाखों करोड़ों इख्तलाफात सही, लेकिन बहरहाल वो एक मुसलमान हैं। दूसरी तरफ जो हारिस सुल्तान है वो एक मुल्हिद है, गुस्ताख है, तो इसलिए एक पेज पे तो ये कभी भी नहीं हो सकते। लेकिन इस वीडियो में दो चीज़ें हैं मैं एड्रेस करना चाहूँगा, और वो ज़रूरी हैं। ये मैं पहले भी कर चुका हूँ, इससे पहले मैं प्राइवेटली भी मैं इंजीनियर साहब को ये मैसेज भेज चुका हूँ कि ये आदमी जितना ज़्यादा आपके करीब आने की कोशिश करता है, ये शार्क्स हैं, ख़ुद को महफूज रखें इन लोगों से। इसलिए कि खुदा ना खास्ता अगर कोई आदमी आपको इनके साथ कोई ऐसा तासुर ले लेता है कि आप एक ही पेज पे हैं, और खुदा ना खास्ता कोई आपका नुकसान करने की कोशिश करता है, तो इन लोगों की ईद हो जाएगी कि हम तो पहले ही कहते हैं जी मुसलमान दरिंदे हैं, भेड़िए हैं, वगैरह वगैरह, जो भी ये टर्म्स हमारे लिए इस्तेमाल करते हैं, तो इनका इसमें फ़ायदा होगा, आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा, उम्मत का फ़ायदा नहीं होगा। पर एट द सेम टाइम मैं ये भी कहूँगा कि इंजीनियर साहब एहतियात आपको भी करनी चाहिए। ना सिर्फ ये कि ऐसी बातें ना करें कि ये तासुर पब्लिक में मिले कि आप अलाइंड हैं, क्योंकि ये तासुर पाया जाता है बहरहाल इसलिए कि अब देखें, लोगों ने सवाल किए हुए हैं ऐसे, जहाँ पे हारिस सुल्तान ने आगे से जवाब दिए हुए हैं कि मैं इंजीनियर साहब के अगर इतने करीब हूँ तो वो किस वजह से हूँ, और अगर नहीं हूँ तो किस वजह से नहीं हूँ। बहरहाल ये सवाल एग्जिस्ट करता है, तो ही कोई आदमी इसका जवाब देता है। इंजीनियर साहब, मेरा जो मशवरा है आपको कि मेरे आपके साथ जो इख्तलाफात हैं वो ज़ाती नौइयत के नहीं हैं, ये बात तो सारी दुनिया को पता है। मेरे जो आपसे इशू हैं वो एक है कि आप जो सेकुलरिज्म को बिला वजह उसको एक प्रमोशन देते हैं, और जो कादियानियत को आप जिस तरह से प्रोटेक्ट करते हैं, ये दो चीज़ें हैं वो आप ना करें। सेकुलरिज्म से मेरी मुराद वो जो रैंड कॉरपोरेशन वाले जो मुसलमान हैं, जब आप वो रोल अदा करते हैं तो फिर आपसे एक इख्तलाफ बनता है। बाकी दुनिया गवाह है कि कभी मैंने आपके बाकी चीज़ों पे, आपने कभी जो जिन चीज़ों पे आप बात करते हैं, मैं कभी उस पर आपको ना रिस्पॉन्स किया, ना ही मेरा इरादा है। लेकिन ये जो तासुर बार बार उठता है कि एक तरफ आप, ये उसकी वजह जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि एक तरफ इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह जैसे इमाम के बारे में जो आप अल्फाज इस्तेमाल करें वो ऐसे हैं कि आउट ऑफ रिस्पेक्ट टू द इमाम, मैं यहाँ पे मैं वो रिपीट नहीं करना चाहता। और दूसरी तरफ आप जब इस आदमी की बात कर रहे हो तो कहें कि हारिस सुल्तान साहब ने ये बात कही है, और फिर कही, तो लोग फिर देख के पहले उनको गुस्सा आता है कि एक आदमी है, वो गुस्ताख है, वो आदमी ऐसा है कि उसको कोई लिहाज नहीं है वो किसके बारे में बात कर रहा है। और दूसरी तरफ एक इमाम है जिनसे आपका इख्तलाफ है। यू हैव टू रिस्पेक्ट द फैक्ट कि उम्मत का 50% हिस्से के लगभग उनको फॉलो करता है, तो वो माज़अल्लाह कोई छोटी मोटी हस्ती नहीं है। इज़ अ टावरिंग पर्सनैलिटी इन आवर इस्लामिक हिस्ट्री। तो उनके बारे में ऐसे अल्फाज कह देने, या बाकी उलमा के बारे में ऐसे अल्फाज कह देने, जो कोई इंसान मतलब किसी शरीफ इंसान से तवक्को नहीं रखता है कि किसी के बारे में कहेगा, आप कह देते हैं। मुझे आप गालियाँ दिलवा चुके हैं, आपका वो एक कॉमेडी का चैनल है उसमें आप दिलवा चुके हैं। हारिस सुल्तान का ही एक वीडियो जिसमें उसने मुझे गालियाँ दी, आपने सारे का सारा वो वीडियो चला दिया, जिस पे मैंने आगे से आपको कहा कि जनाब ये लाइन क्रॉस मत करें, मुझसे इख्तलाफ है, मुझसे आप बात करें, ठीक है। उसे तो मुझे गालियाँ देनी हैं, उसे तो मुझे गालियाँ देनी हैं इसलिए कि उसने जो एथीज़म का बड़ा वो ठप्पा लगाया हुआ था इतना ज़्यादा, उसका तो जो मेरे साथ उसकी डिबेट हुई थी, वो वहीं से पता चल गया था कि जो व्यूज़ उसके अपने चैनल पे आए और जो मेरे आए, अगेन व्यूज़ को मैं नहीं समझता कि वो कोई ऐसी मैट्रिक है। लेकिन कहने का मतलब ये है कि हर आदमी अपने अपने आदमी को सुनता है, और जब वो उससे उसकी परफॉर्मेंस से खुश होता है उसको पता चलता है। हालांकि जो मैंने लगाए, जो वीडियो मैंने अपनी वीडियो जो यूट्यूब पे लगाया था उस डिबेट का, वो मैंने डिबेट के कई दिन बाद लगाया आउट ऑफ रिस्पेक्ट टू अब्बास हैदर साहब कि उन्होंने इतनी ज़्यादा मेहनत की, उनके कोई रात के कोई मेरे ख्याल में 2-3 बजे का वक्त था जब उन्होंने ये डिबेट अकोमोडेट की। तो ऐसा ना हो कि उनके चैनल से सारी ऑडियंस में घसीट के लेके आ जाऊँ। मैंने कुछ दिन इंतज़ार किया, हारिस सुल्तान ने कोई इंतज़ार नहीं किया, उसने मेरे ख्याल में अगले दिन ही लगाई हुई थी। लेकिन मेरे वीडियो पे चैनल पे कुछ शायद 3 लाख से ज़्यादा लोगों ने देखा, उस पे जो उसका ख़्याल था उससे भी कम लोगों ने देखा। लास्ट टाइम मैंने चेक किया तो शायद कोई लाख के लगभग लोग नहीं थे, अब शायद बढ़ गए हों, मुझे नहीं पता। लेकिन बहरहाल फिर भी कहने का मतलब ये है कि वो तादाद कम है। मैं अपनी टीम से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो दोनों तरफ से वो जो व्यूज़ हैं वो लगा दें स्क्रीन पे, वो नज़र आ जाएँगे। द पॉइंट आई एम मेकिंग इज़ कि इस आदमी का तो जो भी कचा चटा था वो तो डिबेट में खुल के आ गया, बात सारी क्लियर हो गई। अब उसके बाद आप वही आर्गूमेंट्स जो मैंने दिए
اس نے تو مجھے گالیاں دینی تھیں، لیکن جو آرگومنٹس میں نے دیے ہوئے تھے آپ نے اس کی وہ گالیاں چلانے کے بعد وہی آرگومنٹ دے دی کہ یہ اس کا جواب بنتا ہے۔ تو بیسیکلی کر آپ یہ رہے تھے کہ جب گالیاں براہ راست مجھے نہیں دے سکتے تھے آپ نے اس کے ذریعے دلوا دی۔ اس کے درد کو تو میں سمجھتا ہوں، اور ہمیں یہ جو گالیاں لوگ دیتے ہیں ہمارا تو جواب ہی بڑا سمپل ہے، فدا کا امی و ابی و نفسی و روحی و اولادی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کے نام پہ ہمیں گالیاں پڑ رہی ہیں، ہمارے لیے اس سے بڑے فخر کی کیا بات ہے؟ دیتے رہیں، گالی کا جواب گالی سے نہیں دیں گے، مسکراہٹ کے ساتھ دیں گے، درود پڑھیں گے آگے سے، یہ ان کا کردار ہے، ایک ہمارا کردار ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پبلکلی خود کو اس طرح سے الائن نہ کریں، ایسی باتیں نہ کہیں کہ علماء کی مخالفت میں کوئی نہ کوئی آپ ایسی بات کہہ دیں۔ آپ نے کہا حمزہ علی عباسی صاحب کا، میں نے وہ ڈبیٹ نہیں دیکھی ہے، بڑا رسپیکٹ حمزہ علی عباسی صاحب، ٹھیک ہے اختلاف وہ غامدین ہیں، غامدی صاحب سے ہمارا بھی اختلاف چلتا ہے، لیکن بہرحال اسلام کے دائرے کے اندر اندر یہ اختلافات ان کی گنجائش موجود ہے۔ وہ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، انہوں نے بڑی اچھی ڈبیٹ کی ہوگی، لیکن ان کی اچھی ڈبیٹ کا مطلب کہ آپ کسی اور کو ڈمین کریں بیچ میں سے، یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں۔ باقی آپ کا یہ کہنا کہ علماء دیکھیں وہ ان میں کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ایسی بات کر سکے ویسی کر سکیں، فرینکلی آپ میں بھی نہیں ہے، لیکن کم سے کم میں علماء کو یہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ وہ اگر سائنٹیفک نالج نہیں رکھتے کیونکہ وہ ان کی ڈومین نہیں ہے، تو وہ نالج نہ رکھنے کے باوجود 16 دونیں 32 3 35 اس طرح کی باتیں کہہ کے خود کو پبلک میں امبیرس بھی نہیں کرتے ہیں۔ آپ کرتے ہیں، نالج آپ کو بھی نہیں ہے، آئی ایم ویری شیور کہ جو باتیں سائنٹیفکلی کی جاتی ہیں ان دا ڈبیٹ آف گاڈ، یا جو فلسفے کی باتیں کی جاتی ہیں جس کے اندر کنٹینجنسی آرگومنٹ ہے، یا جو اس کے اندر کاسمولوجیکل آرگومنٹ ہے، یا جو اس کے اندر مورل آرگومنٹ ہے، سمجھ آپ کو بھی اس کی نہیں ہوگی۔ آپ سے بھی اگر اینسلم کا کی جو 2 4 باتیں رکھ دی جائیں تو شاید آپ کو بھی سمجھ نہ ہو وہ کیا ہو رہا ہے، اور اس میں آپ کی غلطی نہیں ہے اس لیے کہ آپ کی فیلڈ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو یہ تانا نہیں دوں گا اس میں کہ یہ تو انہوں پتہ نہیں، میں کہوں گا کہ بس ٹھیک ہے وہ آپ کی فیلڈ نہیں ہے، ہر آدمی کی اپنی اپنی ہوتی ہے۔ مجھے کبھی آپ فقہ پہ بات کرتے ہوئے نہیں دیکھیں گے، تفسیر پہ بات کرتے ہوئے نہیں دیکھیں گے، حدیث پہ نہیں کرتے، میری وہ فیلڈ نہیں ہے، میں اپنی فیلڈ میں رہنا چاہوں گا، لیکن یہ تانا نہیں ہوا کرتا ہے، بات یہ ہے۔ یہاں سے میری آپ کی بات ختم ہو گئی ایک آخری مشورے کے ساتھ کہ میرا یہ مشورہ ہے کہ پبلکلی آپ ایک دفعہ کنڈیم ضرور کریں، ڈس ایسوسیٹ کریں کہ یہ جو آدمی آپ کے قریب آنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے بعد جو پبلک میں تاثر جاتا ہے کہ آپ ان لوگوں کو تو عزت دے دیتے ہیں، اسلام کے بڑے بڑے جو آئمہ ہیں، شیوخ ہیں، ان کو نہیں دیتے، تو اس تاثر کو پھر تقویت ملتی ہے، تو ایک کیٹیگوریکلی ایک ویڈیو بنا کے کنڈیم کرے کہ جناب میں لعنت بھیجتا ہوں، ہم سے اگر ان کا مقابلہ ہوتا ہے کہ محفل میں اگر ہم کوئی سپیس شیئر کرتے ہیں ان کے ساتھ تو صرف ڈبیٹ کی صورت میں ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی ہمارا ان سے لینا دینا نہیں ہے۔ یہ ہوگی میری آپ سے بات۔ اب چلتے ہیں حارث سلطان کی طرف۔ حارث سلطان، یہ اس کا کہنا کہ وہ میری عثمان بن فاروق صاحب سے ڈبیٹ ہوئی تھی، پتہ نہیں میں نے وہ ڈبیٹ نہیں دیکھی، نہ میں حارث سلطان پہ ٹرسٹ کرتا ہوں کہ ایوولوشن پہ ان سے بات نہیں ہو سکی تھی، یہ نہیں ہوا تھا، اگین مجھے نہیں پتا کہ وہ ڈبیٹ میں کیا ہوا تھا، نہ مجھے اس آدمی پہ اعتبار ہے، لیکن حارث سلطان تمہیں تو بہت اپنے کوئی مان ہے ایوولوشن پہ ڈبیٹ کرنے کا، تو میرے ساتھ کر لو، گھوڑا بھی حاضر میدان بھی حاضر، پچھلی بار کی طرح کا جو نتیجہ نہ نکلا تو مجھے شکوہ کرنا۔ یہ جو میں اشارہ کر رہا ہوں خواتین و حضرات، پچھلی بار کے نتیجے کا مطلب ہے کہ میرے پاس ای میلز کا تانتا بند گیا تھا، انکلوڈنگ وہ آدمی بھی جو ڈبیٹ کرانے میں بہت زیادہ جو پیش تھا کہ یہ ہو ہی ہو، اس نے بھی مجھے ای میل بھیج کے کہا کہ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ کہ اس آدمی نے تو ہمارے پلے کچھ چھوڑا ہی نہیں ہے۔ ویوز والی بات میں نے آپ کو پہلے بتا دی ہے کہ کہاں سے اس کے ویوز آتے ہیں سب کو پتہ ہے، یہ اس کبھی بھی ہندوتوا کے خلاف آپ کو بات کرتا ہوا نہیں ملے گا، عام طور پہ کبھی ٹھیک ہے ایک آدھی کر بھی دی تھوڑا بیلنس رکھنے کے لیے، لیکن جنرلی سپیکنگ اس کا الہاد سارے کا سارا اسلام پہ فوکس ہے کیونکہ اس کی آڈینس ساری وہاں سے آتی ہے، یہ ان کے خلاف کبھی نہیں جائے گا، لیکن انہوں نے بھی اس کو ڈسون کیا کہ تو کی کیتا بھائی، تم الہاد کی، تم ایک اسلام پہ مورل اعتراض کرنے کے لیے تم نے ڈبیٹ کی اور تم نے یہ کہا کہ ہمارے پاس مورل فریم ورک ہے ہی نہیں جس کی بیس پہ ہم اعتراض کر سکتے ہیں، وہ اعتراض کیڑی شاید پھر میں نے ڈبیٹ میں پوچھا بھی تھا کہ تو عمل لین آئے ہو تسی، ہاؤ ڈو یو نو وی آر رانگ اف یو ڈونٹ ہیو اے مورل اسٹینڈنگ۔ خیر وہ تو ڈبیٹ ہو گئی، سب نے اس کو دیکھ لیا، ریویوز بھی آ گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اب حارث سلطان تمہیں اگر یہ بہت مان ہے کہ ایوولوشن پہ تم بڑی اچھی ڈبیٹ کر سکتے ہو، گھوڑا بھی حاضر میدان بھی حاضر، میرا ای میل ایڈریس تمہیں اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، شوٹ می این ای میل، لیکن مجھے یہ بھی پتا ہے کہ باقی ایتھیسٹ کی طرح تمہاری جو ایگو ہے وہ بڑی فریجائل ہے، مجھے ٹیگ کر کے اپنا ای میل ایڈریس تم یوٹیوب پہ لگا دو، ٹویٹر پہ تو میرے خیال میں ہم نے ایک دوسرے کو بلاک کیا ہوا ہے، میں تمہیں ای میل کر دوں گا، میری کوئی ایگو نہیں ہے، میں سارے ٹرمز پرپوز کر دوں گا، میں تمہیں ریچ آؤٹ کروں گا، کوئی ایشو نہیں۔ لیٹس سی کہ تم ایوولوشن پہ ڈبیٹ کر سکتے ہو۔ بہت شکریہ آپ سب کا خواتین و حضرات۔